फाइनली जनरल फैज हमीद उनको 14 साल की सजा अनाउंस हुई है। मिलिट्री कोर्ट से कोर्ट मार्शल हुआ उनका 4 मेजर एलिगेशन से उनके ऊपर सियासी सरगर्मियों में इनका मुलव्वस पाया जाना, सेकंड ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है, मिसयूज ऑफ पावर है, सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल, PML नून की गवर्नमेंट को, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट को बेसिकली घर भेजना, बहुत सारे लोगों को तोड़ के PTI में शामिल करवाया। दूसरा मास्टरमाइंड इमरान खान की तरफ इशारा है गवर्नमेंट का, अभी पिक्चर बाकी है वाला सीन है। जो बाजवा साहब हैं इन्होंने इनकी गवर्नमेंट, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट को घर भेजा है। सब नैब के केसेस से लेके एवरीथिंग, साकिब निसार की सुप्रीम कोर्ट को भी उन्होंने इस्तेमाल किया। ये चीज़ सामने नहीं आई कि जनरल बाजवा भी वन ऑफ द मेजर अकम्प्लिसेस ऑफ जनरल फैज हमीद। अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्करनैन ताहिर। फाइनली जनरल फैज हमीद, फॉर्मर ISI चीफ, उनको 14 साल की सजा अनाउंस हुई है। आज मिलिट्री कोर्ट से कोर्ट मार्शल हुआ उनका, और जो ISPR की स्टेटमेंट है उसके मुताबिक 4 मेजर एलिगेशन से उनके ऊपर, जिनके तहत उनका कोर्ट मार्शल हुआ और उनको सज़ा हुई। नंबर 1 वो ये है कि सियासी सरगर्मियों में इनका मुलव्वस पाया जाना। जो पॉलिटिकल सारा सीन था, अगर नवाज शरीफ और PML नून का दौर है उसको लेके बेसिकली ये बात है। सेकंड ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है। उसके बाद तीसरा मिसयूज़ ऑफ पावर है, सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल, और मुतलका अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुंचाना। मुतलका से मुराद, अगर हम सारे को डीकोड करना शुरू करें नीचे से रिवर्स ऑर्डर में, मुतलका अफराद को नुकसान पहुंचाना, तो मुतलका जो थे उस वक्त द मोस्ट अफेक्टेड वन वो PML नून और अब समहाउ PPP। तो PML नून की गवर्नमेंट को, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट को बेसिकली घर भेजना, अगर हम इसको डीकोड करें, ये फैज़ हमीद के मामला थे। फिर एक प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी से भत्ता लेना करोड़ों में, वो अलग है, बल्कि बहुत ही ह्यूज सम ऑफ मनी ही एक्सट्रैक्टेड, जो एलिगेशन है इन पे साहब पे। और सियासी मामलात में मुदाखलत और इसमें पूरी तरह से मुलव्वस पाया जाना, क्योंकि PTI को, जब PTI बहुत सारे PML नून पीपल्स पार्टी के लोगों को तोड़ना, एक सेल बनाना, जो है इसमें उस वक़्त ISI ने लेड बाय जनरल फैज हमीद और बहुत सारे लोगों को तोड़ के PTI में शामिल करवाया। और फिर उसके बाद 2018 का इलेक्शन, जो कि जितना भी रिग्ड था, आखा यही जाता है 2024 से कम रिग्ड था, लेकिन एनीवेज, तो वो फिर आगे इमरान खान को गवर्नमेंट दिलवाना। इंटरेस्टिंगली इन चारों में डायरेक्टली May 9 के हवाले से बात नहीं की गई, लेकिन इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ ने बड़ा कैटेगोरिकल बताया कि May 9 के हवाले से जो इनका रोल था, तो ही वॉज वन ऑफ द माइंड्स। दूसरा मास्टरमाइंड इमरान खान की तरफ इशारा है गवर्नमेंट का, बल्कि गवर्नमेंट का इशारा क्या है, ओपनली जिसे कहते हैं कि इमरान खान मास्टरमाइंड ऑफ May 9 है, और उसका एकम्प्लिस जो है वो जनरल फैज हमीद है। तो यस, चैप्टर क्लोज्ड नहीं, चैप्टर अभी पिक्चर बाकी है वाला सीन है। आर्मी के अंदर फर्स्ट टाइम इन इट्स हिस्ट्री कि कोई भी चीफ, लाइक आर्मी चीफ या ISI चीफ, आर्मी चीफ को तो साइड पे कर लें, ISI चीफ फॉर्मर, उसको इतनी बड़ी सज़ा आर्मी ने दी हो, या आर्मी के इंस्टीट्यूशन में ऐसा नहीं देखा अमूमन सिविलियन को इस तरह के मामला जिसमें कल्यूजन हो बिटवीन एक दूसरे का गठजोड़, पॉलिटिशियन का या आर्मी मैन का। उसमें यूजुअली हमने देखा है पॉलिटिशियन के ऊपर सारा नज़ला गिर रहा होता है, लेकिन इस केस में जनरल फैज़ हमीद निशाना बने, और ना सिर्फ निशाना बल्कि उनको जो है एग्जाम्पल बनाई आर्मी ने। लेकिन $1 मिलियन क्वेश्चन इस वक्त यही ही पूछा जा रहा है, और टॉप ट्रेंडिंग ऑन द सोशल मीडिया एज वेल, कि जनरल कमर जावेद बाजवा, फॉर्मर आर्मी चीफ, उनका क्या स्टेटस है, वेयर ही इज़ गॉन।
نواز شریف یا ان کی پوری پارٹی، مریم نواز شریف صاحبہ، یہ سارے کہتے تھے کہ جو باجوہ صاحب ہیں انہوں نے ان کی گورنمنٹ، نواز شریف کی گورنمنٹ کو گھر بھیجا ہے، اور سب نیب کے کیسز سے لے کے ایوری تھنگ، ثاقب نثار کی سپریم کورٹ کو بھی انہوں نے استعمال کیا اور نواز شریف کو گھر بھیجا، اور جتنا ظلم ان کے بعد اس کی پارٹی کے ہوا وہ بھی جنرل باجوہ فور فرنٹ پہ تھے، اور اس کا رائٹ ہینڈ مین جنرل فیض حمید تھا۔ یہ بقول پی ایم ایل نون ہے۔ آج کا ڈیسیژن کے بعد جو نواز شریف کا ریئیکشن ہوگا، پارشلی ہیپی یا بٹ ہیپی، لیکن مینلی یہی ہوگا کہ شاید ان کو لگ رہا ہوگا کہ میں نے بڑا کمپرومائز کیا ہے، جنرل قمر جاوید باجوہ کے اوپر ہاتھ نہ ڈالنے کا ان کو کہا گیا، اور لب کشائی تو کرتے رہے باجوہ کے خلاف، لیکن ایونچولی اس سارے کیس میں یہ چیز سامنے نہیں آئی کہ جنرل باجوہ بھی ون آف دا میجر اکمپلسز آف جنرل فیض حمید۔ تو اٹ مینس کہ جنرل فیض حمید آن ہز اون یہ ساری گیم کر رہے تھے، اور جنرل باجوہ کو بینگ آرمی چیف بائی دیٹ ٹائم کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ تو لیکن اس چیز کو کون بائے کرے گا؟ بائی دا وے کس کو فول کیا جائے گا اس چیز کو لے کے؟ پی ایم ایل نون جو ہے اب ایک دم سے ایون سینیٹر رانا ثناء اللہ کا اسٹیٹمنٹ انٹرسٹنگ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جنرل فیض حمید ہی پرائم سسپیکٹ تھا، پرائم کلپریٹ تھا، سینڈنگ ہم ان جیل آن فیک ہیروئن کیس، جو ہیروئن کا کیس ان پہ اوپر ڈالا وہ جنرل فیض حمید مینلی انوالو تھے۔ لیکن رانا ثناء اللہ کی یہ اسٹیٹمنٹ، آج کی اسٹیٹمنٹ کو ہم مانیں، یا کچھ عرصہ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ مینلی انہوں نے جو ہے اس کو ٹارگٹ کیا ہے، کیونکہ ہی واز ویری کریٹیکل آف فیم، اور ان کو اوپنلی وہ کہتے تھے نکے دے ابا، یعنی کہ نکا عمران خان اور اس کے ابا باجوہ، تو یہ وہ اوپنلی کہتے تھے۔ وین ہی واز ایون ارسٹڈ، جیل کے اندر سے بھی ان کے یہی پیغامات آتے تھے، بینگ ہم اس کو ان کی چیزوں کے اوپر ان کے اریسٹ اور باقی سارے ان کے اسٹیٹمنٹ کے اوپر جرنلسٹ لائک می جنہوں نے نظر رکھی ہوئی تھی، تو یہ اسٹیٹمنٹ ان کی آتی رہی ہیں، اور رانا ثناء اللہ از اے بریو مین، ڈرتے نہیں ہیں وہ اس حوالے سے۔ لیکن یہ پہلے سیدھا وہ جنرل باجوہ کو الزام دیتے تھے اپنی اریسٹ کا، اور جو ان کے ساتھ ہو رہا تھا۔ لیٹر آن انہوں نے تھوڑا سا سٹانس میں چینج لائے، انہوں نے کہا کہ میں نے چیک کروایا کہ عمران خان واز کین ٹو سینڈ ہم بیہائنڈ بارز۔ اب آج کا اسٹیٹمنٹ ان کا یہ ہے کہ فیض حمید واز دا مین کلپریٹ۔ تینوں میں سے کون سے اسٹیٹمنٹ کو مانا جائے؟ اگر وہ شاید تو تینوں کو کلب کر دیں کہ آل تھری ٹوگیدر آر ریسپانسبل فار سینڈنگ ہم ٹو جیل، جنرل باجوہ، جنرل فیض اور عمران خان، ایک ایک کا نام وہ لے کے ایک ایک کو کلین چٹ دیتے جا رہے ہیں۔ تو نون لیگ کی طرف سے جنرل باجوہ کو آج کے دن تو کلین چٹ ملی ہوئی ہے اس سے، کیونکہ جو ورڈکٹ آیا ہے یہ ورڈکٹ صرف اور صرف اسپیسیفک ہے جنرل فیض حمید کے حوالے سے۔ یہ کوئی چیز نہیں پتہ چلی کہ ان کو کن مزید آفیسرز نے، ٹاپ اور لوئر رینک کے آفیسرز نے ان کو ابیٹ کیا، ان کو سپورٹ کیا، کیونکہ ایک سنگل آدمی ون ہینڈیڈلی ہر جگہ تو پوری پارٹی پی ایم ایل نون کی نہیں توڑ سکتا تھا، عمران کو پاور میں نہیں لا سکتا، سپریم کورٹ کو جا کے اس کا آرم ٹوئسٹنگ کر کے ثاقب نثار کی جو سپریم کورٹ تھی اس سے نواز شریف کے خلاف ورڈکٹ نہیں لے سکتا تھا۔ اکیلا بندہ جو ہے فیض حمید سپر ہیومن تو نہیں تھا، یا سپر مین والی کوئی مووی دیکھ لی ہوگی ان دیٹ کانٹیکسٹ، یہ سارا کچھ اکیلا کرتا رہا ہوگا۔ اس کے ساتھ، اس کے نیچے، اس کے اوپر مل ملا کے بہت سارے لوگ انوالو ہو گئے، ان کو کیوں نہیں ان ماسک کیا گیا اس میں؟ تو سوشل میڈیا میں یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں کہ سلیکٹیو جو جسٹس ہے اور سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی، یہ ہم پاکستان میں دیکھتے آ رہے ہیں، تو آج بھی ہم وہی دیکھ رہے ہیں۔ تو اگر اس میں یہ کویشچن آ رہا ہے کہ بہتر ہوتا یہ پورا جو ہول نیٹ ورک تھا، سنڈیکیٹ آف آل دوز جو اس سارے اس میں انوالو تھے، نون لیگ کو پتہ ہے، نواز شریف کو پتہ ہے، شہباز کو پتہ ہے، شہباز شریف کو، مریم نواز کو پتہ ہے، نیم اینی ون، جو بھی ٹاپ لیڈرز ہیں سب کو پتہ ہے اس سنڈیکیٹ میں کون کون تھے، لیکن شاید وہ مسلط کے تحت خاموش ہیں اور تھوڑے سے خوش ہیں کہ چلیں ایک کریکٹر کو جو ون آف دیئر ٹارمنٹرز تھا تو اس کو تو سزا ہوئی، باقی اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ خیال خواجہ آصف کے
ट्वीट से तो ऐसा ही लग रहा है आज के ट्वीट के। तो लेकिन थोड़ा सा शायद हिम्मत कर ली ख्वाजा आसिफ ने, वो ये कर ली कि जनरल बाजवा का नाम उन्होंने ले लिया कि जनरल बाजवा और फैज़ के ने जो बोया है उसको कौम बरसों काटेगी। कौम तो बरसों काटेगी, और लेकिन जो आप PML नून की गवर्नमेंट भी कौम के साथ कर रही है इन दैट कॉन्टेक्स्ट कि 3 साल से इट इज़ इन द गवर्नमेंट लेकिन अभी तक इकॉनमी को स्टेबल नहीं कर पाई। इमरान तो हिस्ट्री हो गया, ही इज़ इन जेल फॉर द लास्ट 2+ years। तो एवरी डे हम सुनते हैं कि सारा मलबा जो है, यूजुअली ये हर एक गवर्नमेंट का यही होता है, पीछे वो मलबा उस पर डाल देते हैं अपनी पिछली गवर्नमेंट पे, और आज के दिन वो कहते हैं कि ये जो हालात है हमारा इसमें कोई कसूर नहीं है। लेट्स होप एंड विश के PML नून की गवर्नमेंट जो है पब्लिक को इस इकनॉमिक क्वेकमायर से, दलदल से निकाले और थोड़ी लोगों को रोज़गार मिले। अगर 10 करोड़ के करीब लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं तो ये बहुत बुरी खबर है। तो सबसे मेहनत तलब बात यही होगी कि, या सबकी नज़रें गवर्नमेंट के ऊपर यही होगी कि वो इकॉनमी सीधी करें, पब्लिक को रिलीफ मिले। तो बैक टू दैट कि जनरल फैज़ हमीद के ट्रायल अपनी जगह उनको सज़ा हो गई वेल, और ये भी डिबेट चल रही है कि इनके सज़ा के बाद आने वाले उसके लिए भी एक प्रेसिडेंट बड़ी एग्जांपल सेट कर दी है, और लोगों को जो है इसमें नेक्स्ट भी अगर कोई आर्मी का इतना सीनियर ऑफिसर भी वायलेट करेगा तो उसको सज़ा हो सकती है। तो इसको तो सारे वेलकम कर रहे हैं, लेकिन वो सारे मिसिंग डॉट, मिसिंग लिंक इसमें सब ढूंढ रहे हैं कि बाकी लोग जो जनरल फैज़ हमीद के साथ थे इस सारी, अगर हम जो ISPR ने आज स्टेटमेंट दिया है कि सियासत में मुदाखलत, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, मिस यूज़ ऑफ पावर और सर्टन अनासर को नुकसान पहुंचाना, तो इन चारों में सिर्फ एक बंदा पॉसिबल नहीं हो सकता, पूरी के पूरी सिंडिकेट है। उस सिंडिकेट को आप कब एक्सपोज करेंगे? लेट्स सी या कि सिस्टम ऐसा ही चलता रहेगा। थैंक यू।